बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर पाकिस्तानी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो हैं उनको बड़ा अनोखा खराज तहसीन पेश किया है। दूसरी तरफ जो इलाके के बदलते हुए हालात हैं उसमें पाकिस्तान को अहम तरीन जिम्मेदारियां मिलने जा रही हैं। इसकी तमाम तर डिटेल जबकि नाज़रीन जो इंडिया की रिसर्च और स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है यानी इसरो जो है उनके एक अहम तरीन मिशन चंद्रयान-2 ने चांद पर वो मार्का अंजाम दे दिया है जो आज तक कोई नहीं दे सका। नाज़रीन, क्या अब चांद पर जिंदगी मुमकिन हो पाएगी? कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि एक तरफ तो पाकिस्तान बड़ा कलीदी किरदार अदा कर रहा है ईरान और अमेरिका की जंग को ख़त्म करवाने के लिए, और उसमें कभी तो बहुत बेहतरीन नज़र आती है लेकिन इसके साथ ही हालात जो है वो ख़राब हो जाते हैं। अमेरिका की जो ये धूप छाँव वाली पॉलिसी है यानी पल में तोला पल में माशा वाली जो कहावत है इनके ऊपर बिल्कुल सही सादर आती है कि एक तरफ तो जंग बंदी की बात करते हैं जबकि दूसरी तरफ अटैक भी जारी रखे हुए हैं। और अब जो है वो उन्होंने पाकिस्तान को पहले तो तारीफ़ें करते हैं कि फील्ड मार्शल मेरे बड़े फेवरेट हैं, लेकिन आज नाज़रीन दो इन ममालिक के दरमियान जो अमेरिका और ईरान के दरमियान साज़ी करने वाले, पहले ईरान जो है ईरान और अमेरिका के दरमियान जो ओमान है उसको भी बड़ी धमकी दी है अमेरिका ने। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कल तक जिसको आप सालिस मान रहे हैं और उसके ऊपर एतमाद कर रहे हैं और आज कहते हैं जी हम इसको जला के राख कर देंगे, तो ये चीज़ें जो है ना वो बिल्कुल समझ में ना आने वाली है। आज नाज़रीन अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मैं बिल्कुल वेनेजुएला वाले हालात जो हैं वो अमेरिका के साथ करता, इसके ईरान के साथ करता अगर पाकिस्तान दरमियान में ना आता। अब ये एक नया जो बयान है डोनाल्ड ट्रंप का कि मैं पाकिस्तान के ऊपर बड़ा एतमाद करता हूँ, पाकिस्तान दरमियान में ना आता तो हम वेनेजुएला वाले हालात पैदा कर देते ईरान के लिए। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि क्या ईरान वेनेजुएला की तरह है? ईरान एक मजबूत फौजी ताकत भी है, ईरान ने अपने आप को बड़ा मजबूत रखा। आप अंदाज़ा लगाएं कि अमेरिका के पहले हमले में जो ईरान की मरकज़ी क़यादत है वो सारी की सारी उसमें शहीद हो जाती है, सारी की सारी क़यादत जो है वो चली जाती है। उसके बाद से लेकर अमेरिका जो है वो एक महीने से ज़्यादा जंग को जारी नहीं रख सका और उसने कहा जी कि बातचीत करवाएं। अदरवाइज नाज़रीन शायद अमेरिका को यकीन ये दिलाया गया था कि वेनेजुएला वाले हालात हैं, अंदर हमारी गेम सेट हो चुकी है। जिस तरह से रज़ा पहलवी जो है उसने सारे लोगों को लूप में ले लिया था और उसने कहा था कि हम क़यादत संभालने के लिए तैयार हैं, उसको तो उन्होंने प्रॉपर तरीके से वो स्पीच जो है विक्ट्री स्पीच और बाकी चीज़ें जो है वो भी तैयार करवा दी थी। लेकिन ईरान की जो अवाम है और उसके बाद ईरान की जो क़यादत है उन्होंने सारे का सारा खेल पलट दिया। पूरी की पूरी वो जो रजीम चेंज ऑपरेशन की तैयारियां थी वो धरी की धरी रह गई और अमेरिका को उस वक्त धचका लगा कि जब जो उनके तमाम तरह एजेंट्स हैं वो पकड़े गए और उसके बाद इंटरनेट बंदिश जो है वो, और फिर इन्होंने स्टारलिंक जैसे वहाँ पे इंस्टॉल करने की और एक्टिव करने की कोशिश की, वो सारी चीज़ें पकड़ी गई। और उसमें बताया गया कि दो इस्लामी मुल्क हैं जिन्होंने बड़ा मरकज़ी किरदार अदा किया है इन ममालिक ये जो अंदरूनी बगावत है इसको कंट्रोल करने के लिए, और उस पर तशक्कुर के नारे भी लगे। तो नाज़रीन ये जो सूरत हाल है इसमें आपको पता है कि ये जो अंदरूनी मामला है ये तो इन्होंने बड़ी तैयारी की हुई थी लेकिन कमज़ोर पड़ गया, ईरान के ऊपर हमला करना पड़ा और इन्होंने सोचा जी मरकज़ी क़यादत जो है वो रास्ते से हट जाएगी तो हम आएंगे और आके वेनेजुएला की तरह के हालात पैदा करेंगे, जो बाद में सुप्रीम लीडर अपॉइंट होंगे उनको उठा के ले जाएंगे, अपनी मर्जी का ये रज़ा पहलवी यहाँ पे बिठाएंगे। फिर इन्होंने कहा जी कि वो हमारी तो बात हो रही थी कि जी वो जो साबिक अहमदी निजाद साबिक प्रेसिडेंट है ईरान के उनको हमने लगाना था, लेकिन नाज़रीन वो भी खबर इसलिए फेक साबित हुई कि उनके ऊपर भी कातलाना हमला हुआ अमेरिका की जानिब से, बल्कि अमेरिकी सदर ने तो जब स्टेटमेंट दी थी उसने कहा था जी कि इसमें साबिक सदर भी इनके मारे गए। तो कहने का मतलब ये है कि एक के बाद एक स्टेटमेंट जो है वो पेश की गई अमेरिका की जानिब से।
تو اب جو ہے وہ امریکہ جب پھنس گیا تو پھر اس نے پاکستان کو استعمال کیا جی کہ پاکستان آئے اور اب ہمیں یہاں سے نکالے، اور پاکستان جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے کہ چلیں ایران کے اوپر بھی اٹیک نہ ہوں، پابندیاں بھی ختم ہو جائیں، باقی ایران کو ایٹمی طاقت کی ضرورت نہیں ہے، ایران ایٹمی طاقت نہ بھی بنے تو اس کے پاس اتنی مضبوط طاقت ہے جیسے اسٹریٹ آف ہرمز ہے یا پھر ان کے میزائل اور ڈرون ہے، تو اسی ماڈل کو جو ہے وہ اپنا کے کسی وقت بھی وہ اسٹریٹ آف ہرمز کا کنٹرول حاصل کر سکتے ہیں۔ تو پاکستان نیک نیتی سے کہ پاکستان کے اندر جو موجودہ جو ایران کے اندر قیادت ہے وہ پاکستان کے ساتھ اٹیچ ہے۔ اب امریکی اور اسرائیلی حمایت یافتہ اگر یہاں پہ حکومت آ جاتی تو پھر یوں سمجھ لیجیے کہ پاکستان کے پہلے دو طرف دشمن، اب تیسری طرف بھی دشمن کھڑے ہو جانے تھے، کیونکہ انہوں نے جو کہنا تھا انہوں نے وہی کرنا تھا۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین سامنے آ رہی ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی کہ فیلڈ مارشل درمیان میں نہ آتے تو میں نے ایران کو وینزویلا بنا دینا تھا۔ اب ایک نیا احسان چڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بہرحال اس میں تو شک کوئی نہیں ہے کہ پاکستانی قیادت جو ہے وہ بڑے زبردست طریقے سے نہ صرف پاکستان کے وقار کو اور پاکستان کی عزت کو بلند کر رہی ہے، بلکہ اپنے دو ٹوک اور اصولی موقف کے اوپر بھی کھڑی ہے کہ بات چیت ہم کروائیں گے، لیکن ابراہیم اکارڈ کا نہ ہم حصہ تھے، نہ ہماری پالیسی کا حصہ، نہ ہی اس کے اوپر دوبارہ ہم سے بات کی جائے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں چاہے وہ دشمن ملک وہاں پہ پہنچے تعریف کرنی بنتی ہے، کیونکہ جب آپ کام کر رہے ہوتے ہیں، جب تحقیقات کر رہے ہوتے ہیں، صرف ایک ملک کا فائدہ نہیں ہوتا، اس میں پوری دنیا کا فائدہ ہوتا ہے جب بڑے اور اس طرح کے مشن انجام دیے جاتے ہیں۔ ناظرین انڈیا کی جو اسرو ہے، یعنی کہ انڈین اسپیس ریسرچ آرگنائزیشن جو ہے اسرو، اس نے ایک مشن بھیجا تھا چندریان۔ آپ کو پتا ہے پہلے تو وہ ناکامی کا شکار ہوا، اس کے بعد انہوں نے جو ساؤتھ پول ہے وہاں پہ جو چندریان 2 ہے اس کو لانچ کیا۔ اب چندریان 1 کے بعد چندریان 2 وہاں پہ پہنچا، اور بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر ایک بہت بڑی دریافت ہوئی ہے۔ جو چندریان 2 کا ریڈار ہے اس نے ایک ایسی 1.1 کلومیٹر کا ایریا ہے اس کو مارک کیا ہے جہاں پر جو برف ہے وہ دبی ہوئی، مطلب دفن ہے، ان ایریاز کے اندر برف جو ہے وہ موجود ہے۔ اور ناظرین بلوم برگ کی جانب سے یہ رپورٹ دی گئی، انہوں نے کہا کہ یہ بہت بڑی دریافت ہے، یوں سمجھ لیجئے کہ موسٹ پریشیس اسپیس ہے وہاں پہ، سب سے بڑی اور مہنگی زمین ہے وہ جو 1.1 کلومیٹر کا نشاندہی کی گئی ہے کہ چاند کے اوپر وہاں پہ یہ جو برف ہے، جمی ہوئی برف ہے، وہ نیچے دفن ہے، اور اس کو اگر ناظرین نکالا جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس پہ کام شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس کو نکالا جاتا ہے تو وہاں پہ سانس لینا، یعنی کہ آکسیجن سانس لینے کے لیے مہیا کی جا سکے گی، پینے کے لیے پانی جو ہے وہ وہاں پہ اویلیبل ہوگا، اسی طرح سے وہاں پہ جو چاند کے اوپر جو راکٹ فیول ہے وہ اس سے حاصل کیا جائے گا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں ڈیفینیٹلی یہ 1.1 کلومیٹر کا ایریا ایک چھوٹی سی دریافت ہے۔ اس کے بعد تو آگے مزید جو ہے وہ چیزیں بڑھیں گی، اور لگتا یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ چاند کو رہنے کے قابل بنانے میں کامیاب ہو جائے گا، وہ چاند پہ بستیاں بسانے کا جو منصوبہ تھا اس سلسلے میں یہ بڑی کامیابی اس وقت عالمی سطح پہ قرار دی جا رہی ہے، اور ڈیفینیٹلی یہ ایک بہت غیر معمولی کامیابی جو انڈیا کو حاصل ہوئی ہے چندریان 2 مشن کے ذریعے۔ اگر تو یہ حقیقت پر مبنی ہے، اگر تو اس میں حقائق ہیں اور بالکل جیسے بلومبرگ نے لکھا ہے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ بہت بڑا سنگ میل ہے جو کہ جس کی بنیاد رکھ دی گئی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔